लाई हैं, कोई भी जवाब दे दे, असद कैसर भाई देते हैं या महमूद साहब। जी देखिए, बात जो है इस वक्त जो हम समझते हैं कि इस वक्त पार्लियामेंट जो है वो आवाम की नुमाइंदगी नहीं कर रहा। आवाज नहीं आ रही? ये जो इस वक्त पार्लियामेंट है, हम इसको 47 का नुमाइंदा पार्लियामेंट समझते हैं, ये आवाम का नुमाइंदा नहीं, ये एक नाजायज पार्लियामेंट है। इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि हुकूमत पूरी तौर पर मुस्तफी हो और री इलेक्शन हो जाए, और वो री इलेक्शन भी फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर को इत्तेमाद में लेके फ्री एंड फ्री इलेक्शन जाए। क्योंकि और जो आप कह रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कि ये हुकूमत जिस तरह चल रही है, ये ज्यादा देर जो है सर्वाइव नहीं करेगी। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द नया इलेक्शन देख रहे हैं। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रज़िया सुल्ताना है। जिस वक्त ये इस्लामाबाद मैसेकर हुआ था, मैं उस वक्त जर्मनी में थी। वहाँ मैंने बराह रास्त देखा, रात भर जागते रहे। उस वाक़े के बाद मैं सिर्फ आपसे ये सवाल है, मैं अभी थोड़े दिन 1 महीने पहले आई हूँ, मैं आपसे पूछ रही हूँ कि ये उस वक्त इस्लामाबाद मैसेकर हुआ, माशाल्लाह आप लोग में से ज़्यादातर वकला है, ठीक है, तो वो जो मुकदमात थे वो इतने देर में क्यों दर्ज हुए कि आज तक कैलकुलेशन नहीं हो सकी कि उसके अंदर कितने लोगों की मतलब ये मैं जवाब दे रही हूँ, तो सर मैं दे दूँ? ये मैं देखिए मैं अर्ज करूँ, ये ठीक है। देखिए यही तो वो जबर का आलम है। उस दिन जो लोग शहीद हुए उनके मेडिकल लीगल नहीं होने दिए गए। जब आप अदालत में जाते हैं, FIR दर्ज कराते हैं, तो आपको बताना होता है कि गोली से मेरा बच्चा, मेरा भाई, मेरा बेटा शहीद हुआ है। हस्पतालों से बॉडीज़ को गायब किया गया, हस्पतालों के रिकॉर्ड तल्फ किए गए, ख़ानदानों को जाके दबाव में डाला गया कि ख़बरदार जो तुमने FIR कटवाई, ख़बरदार जो तुम आगे बढ़े। तो हमने फ़ौरन तमाम ख़ानदानों से रब्ता किया था, और उन ख़ानदानों पे फिर जो गुजरी वो मैं किसी और वक्त आपको बताऊंगा कि किस तरह उन ख़ानदानों को मजबूर किया गया जिनके बच्चे शहीद थे। हमने खुद कब्रों में लहदों को उतारा, फातिहा पढ़ी, हम गए, कुलों पे गए, लेकिन उन लोगों को मना कर दिया गया। लोगों के घरों पे हमले हुए। एक ख़ानदान को हम खैबर पख्तूनख्वा ले गए इसी खौफ से कि ये दबाव में ना आए। उनकी शादीशुदा जो बहनें पंजाब में रह गई थी, उनके घरों को तोड़ा गया, उन पे हमले किए गए। तो लोगों को एहसास नहीं है कि हम किस जबर के दौर से गुजर रहे हैं कि आपने किसी की जान ले ली और फिर आप उसको ये हक भी नहीं देते कि वो FIR दर्ज कराए, वो अदालत की जानिब रुख करे। हम गए अदालत, लतीफ़ खोसा साहब बैठे हैं, हमने तमाम शहदा की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की है। आपको मजीद खोसा साहब बताएंगे। देखें, कानून में 2 तरीके होते हैं, एक होता है कि पर्चा दर्ज करवाना और दूसरा होता है इस्तगासा दायर करना। पर्चा तो जाहिर है हम दर्ज करवाने से इसलिए रहे कि मारने वाले आपको इल्म है कि कौन थे। तो जब मुक़्तदर हल्का ही कत्ल गारतगरी में, मैसेकर में शामिल हो और शरीक हो, उन लोगों को जिनको अवाम के टैक्सेस से जो पैसे दिए गए, गोलियां खरीदी गईं, वो पाकिस्तान के दिफा के लिए थी, न कि निहत्ते पाकिस्तानी अवाम जो अपने तकाजे और मुतालबात के लिए एक सिंबॉलिकली डी चौक इस्लामाबाद गए थे, उनका गोलियां चलाने का किसी दुनिया में किसी हुक्मरान को अख्तियार नहीं होता है। तो गोलियां जिस तरीके से चलाई गई और जिस तरह से शहादतें हमारी हुई हैं निहत्ते पाकिस्तानियों की, जो सिर्फ ये तकाजा करने गए थे कि हमारा मैंडेट चोरी शुदा, हमें वापस करो और इस मुल्क में जो है फिस्तायत बंद करो और जमहूरियत को बहाल करो, आइन की बालादस्ती मुसल्लम करो और कानून की पासदारी करो, यही कहने गए थे। लेकिन जिस तरीके से गोलियां मारी गई, तो हमने इस्तगासा किया इसलिए कि हमें कोई तवक्को नहीं थी कि वो पुलिस जिसमें खुद प्राइम मिनिस्टर नंबर 1 मुल्जिम है,
नंबर 2 मुल्जिम है उसमें जो है मोहसिन नकवी इंटीरियर मिनिस्टर है। नंबर 3 मुल्जिम है हमारा डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ। नंबर 4 मुल्जिम है हमारा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर तारड़। नंबर 5 मुल्जिम है आईजी इंस्पेक्टर जनरल इस्लामाबाद, उससे हम कहते हैं कि पर्चा दर्ज कर। नंबर 5 हमारा मुल्जिम है डीआईजी इस्लामाबाद। नंबर 6 मुल्जिम है एसपी, और फिर नामालूम जो हैं उनको भी खास कहा गया है, क्योंकि हमने तकाजा किया है कि हमें सीडी दिया जाए और बताया जाए कि किसने जो है ये ऑपरेशन किया है और किसकी ड्यूटी थी, ताकि हम उनको भी बीच में लाएं। वो सेशन अदालत में सेशन जज रावल इस्लामाबाद के पास वो ज़ेरे इल्तवा है, ज़ेरे तजवीज़ है हमारी, इसलिए कि सेशन जज साहब को ट्रांसफ़र कर दिया गया है, और अब चूंकि सेशन जज नहीं है कोई, तो वहाँ वो हमें तारीखें मिल रही हैं। जाहिर है आपको पता ही है कि इतना आसान नहीं है कि वज़ीर आज़म को तलब किया जाए। डिफ़िकल्टीज़ आपको राजा साहब ने बताई हैं कि हम 16 लाशें तो हमारे पास मौजूद हैं, बाकी मिसिंग पर्सनस हैं। मिसिंग पर्सनस भी हम समझते हैं उन्होंने मार दिया है, इसलिए कि जो है लाशें पिम्स से भी और पॉली क्लिनिक के भी पहले छतों पर वहाँ ली जाई गई और उसके बाद गायब हो गए। और फिर कुछ ऐसे थे, मेरे इलाके का, अपने इलाके का एक बंदा था जो वो आया कि जी हम देख कर आए हैं पिम्स में उसको गोलियां लगी हुई, सर्द खाने में, बर्फ खाने में उसको गोलियां लगी हुई, वो शहीद हुआ है। हमने कहा लाश तो दो, तो उन्होंने कहा कल आना। जब हम कल जाते हैं तो कहते हैं कौन सी लाश और कौन सी गोलियां। फिर मिन्नतें तरले करके मैंने भी उसमें कोशिश की, पिंडी के एक अस्पताल से मिली और उससे बयान अल्फी लिया गया कि ये एक्सीडेंट में मारा गया है, ये सर्टिफिकेट भी दे दिया, और उसे कहा कि अगर तुमने इसकी नालिश की तो तुम्हारा भी यही अशर होगा। मुझे बताएं इस फिस्तायत के दौर में इतना मुश्किल है, फिर भी हमने पार्टी की तरफ से किया है, और वो खुद जो है हमारा चेयरमैन वो मुदई है, उसमें मुस्तगीस है, और ये सारे मुल्जिम हैं। उसमें केपीके का चीफ मिनिस्टर गवाह है, उसमें बुशरा बीबी गवाह है, उसमें वो जख्मी जो है हमारे सैकड़ों की तरफ वो उसमें गवाह है, जख्मी गवाह है। हमने पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स लगाई हैं, हमने जो मुयस्सर आई हैं हमारे पास, हमने मेडिकल सर्टिफिकेट्स लगाए हैं, और बाकी इसलिए हम कार्रवाई कर रहे हैं। इंशाल्लाह आप खातिर जमा रखें, खून नाहक कभी रायगा नहीं जाता है, ये हम मंतकी नतीजे तक पहुंचाएंगे। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम इसकी पैरवी में कोई कमी नहीं करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ से फिस्तायत की इंतहा तो आपको पता ही है कि इस मुल्क को सरजमीन बेआइन बना दिया गया है, जिसकी अब इन्होंने जो है माशाअल्लाह बेड़ा उठाया है एक सरबराह की हैसियत से, जो है उसको बहाली आइन की जो है हमने सरबराही इनकी सरबराही में कराई है। आप यकीन कीजिएगा कि हम आग का दरिया अबूर करके कफन अपने सरों पर बांध कर ये जो है मुकदमात लड़ रहे हैं और ये कर रहे हैं, लेकिन आपके साथ हैं हम। पीका हम मुस्तरद करते हैं, आपको मैं यकीन दिलाता हूं सर, आपका जो अंदर नालिश होगी, मेरे दफ्तर यहाँ कराची में भी है, मेरा दफ्तर इस्लामाबाद में भी है, लाहौर में भी है, मुल्तान में भी है। मैं और मेरा दफ्तर और मेरी पार्टी सारी आपके लिए इंशाल्लाह फ्री सर्विसेज देगी। आपको कोई मसला हो, पीका के मसला में कोई हो या आपकी कोई हो, क्योंकि आप भी जो खिदमत कर रहे हैं, कौमी खिदमत कर रहे हैं, कौमी फरीजा कर रहे हैं, इस मुल्क की जो है फिस्तायत ख़त्म करके जमहूरियत के अलमदार आप बने हुए हैं, आपको सलाम है। और हम आपके लिए पूरी तरह तन मन धन के साथ आपके साथ हैं। इंशाअल्लाह जब आपको ज़रूरत होगी हम हाजिर होंगे। सर सिर्फ एक सेकंड जी, सिर्फ एक सेकंड दीजिएगा। ये अभी 26 के हवाला से जो मैसेकर हुआ उसके ऊपर एक सवाल हुआ था जी। सलमान अकरम राजा साहब ने और सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने बड़ी डिटेल से आपको सब कुछ बता दिया, लेकिन मैं जो नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स है उसका चेयरमैन हूँ जी। मैं आपको बताता हूँ, हमने 26 तारीख के वाक़या के ऊपर नोटिस किया इस्लामाबाद की इंतज़ामिया को, आईजी इस्लामाबाद को। उसका रिज़ल्ट क्या निकला कि मेरा जो सरकारी स्टाफ है उसके घर पे 20-20 डाले पहुंच गए। पहले उन्हें डराया गया, फिर इजलास नहीं होने दिया गया। स्पीकर असद कैसर साहब यहाँ पर बैठे हैं, बिजनेस एडवाइजरी में ये मामला गया, बड़ी मुश्किल से पहला इजलास हुआ।
उसके अंदर मैंने रिपोर्ट और पूरी कमेटी ने रिपोर्ट डिमांड की 26 के मैसेकर की, हॉस्पिटल्स की कंप्रीहेंसिव रिपोर्ट्स, सीसीटीवी फुटेजेस की रिपोर्ट, आईजी को नोटिस किया गया। और 2 वीक पहले जो इजलास था, इजलास शुरू होने से चंद घंटे पहले विदाउट इवन इन्फॉर्मिंग मी, स्टैंडिंग कमेटी का एजेंडा ये इस्तेहकाक होता है स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन का, उसके अलावा कोई तब्दील नहीं कर सकता। विदाउट इवन माई अप्रूवल 26 तारीख के मैसेकर के ऊपर जो आईजी इस्लामाबाद नोटिस हुए थे, उस मामले को एजेंडा से निकाल दिया गया। एंड नो वन इज आंसरिंग दैट। स्पीकर साहब ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस कहते हैं, उन्होंने ये कहा कि मैंने ये एजेंडा नहीं निकाला और फिर मुझे फ्लोर नहीं दिया। बाहर जाके मशर के साथ और बाकी लोगों के साथ मुझे वो एजेंडा दिखाना पड़ा जो पहले जारी हुआ था, जिसमें 26 का मैसेकर एज एन आइटम मौजूद था और उसके बाद निकाल दिया गया। तो नो वन इज आंसरेबल। झूठ इतनी ढिठाई के साथ है कि मैं आपको बतला नहीं सकता, लेकिन मैं उसी एजेंडे के ऊपर नेक्स्ट वीक दोबारा इजलास कॉल कर रहा हूं। जब तक ये एजेंडा नहीं आएगा, स्टैंडिंग कमेटी ह्यूमन राइट्स का इजलास आगे नहीं बढ़ेगा। जी, थैंक यू। आप बताएं कि आपने कहा आप जमहूरियत को बचाने के लिए निकले हैं, आइन को बचाने के लिए निकले हैं। आप बताएं, मैं गैर मुस्लिम हूँ, 73 का आइन मुझे आपके बराबर का हक नहीं देता, आप आइन बचाने निकले। दूसरी बात, आपने जो रोड मैप किया है, आपने हम तकरीरों पे इतबार करें या उससे कोई आगे कोई गारंटी है? आपने जो बातें की है, पहली तो बात वो मैंने की, समझ गया। दूसरा सवाल ये है कि आपने जो तकरीर की कि क्या गारंटी है हम कि आप जो बातें आज कर रहे हैं जमहूरियत के लिए, वो आपकी तकरीरों पे एतबार करें या इससे आगे कोई आप और गारंटी देना चाहते हैं? देखिए, जो हमारे मुल्क का आइन है वो हमारी अवाम की जो राय है, जो अवाम की आप समझ लीजिए जो अकायद हैं, उनकी गमाजी करता है। तो ये तो है आइन। देखिए, ये है पाकिस्तान, हम एक इस्लामी जमहूरिया में रहते हैं, तो ये तो एक सूरत हाल है जो है, और हम समझते हैं कि ये पाकिस्तान का आइन जो है हमारे दीन के मुताबिक है, जिस तरह बनाया गया हमारी माशरत के मुताबिक है। तो ये एक दूसरी बहस है, इसमें हम नहीं इस वक्त पढ़ते। लेकिन इस आइन में आपको बतौर गैर मुस्लिम वो तमाम हुकूक हासिल हैं जो किसी और को भी हासिल हैं। ठीक है, 1-2 बातें हैं कि कुछ ओहदे हैं जिनके लिए लिख दिया गया कि सिर्फ मुसलमान उन ओहदों पे फायज हो सकता है। उसके अलावा हर वो हक जो किसी को भी हासिल है, मुझे हासिल है, वही आपको हासिल है। वो आवाज़ उठाने का हक हो, वो पार्टी बनाने का हक हो, वो अपनी जान और माल की हिफाजत का हक हो, ये तमाम हुकूक तो हमारे यकसा हैं। ये वो हुकूक हैं जो आपको और मुझे बतौर इंसान जोड़ते हैं। हम सबसे पहले इंसानी कुंबे के अफराद हैं। तो ये बिल्कुल एक ऐसी सूरत है, मैं समझता हूँ, जो हमें नहीं मिल रही। जो हक मुझे नहीं मिल रहा वो आपको भी नहीं मिल रहा। हमने इन हुकूक के लिए इकट्ठे लड़ना है। तो ये बात बिल्कुल मैं समझता हूँ वाज़ेह होनी चाहिए कि इस वक्त हमारे बुनियादी तरीन हुकूक हमें नहीं दिए जा रहे। जहाँ तक बात है गारंटी की, देखिए, गारंटी मैं समझता हूँ पाकिस्तान की अवाम अब देगी। पाकिस्तान की अवाम ये फैसला कर चुकी है कि उसको जमहूरियत चाहिए, उसको हुकूक चाहिए। ये जो नई नस्ल हमारे सामने आई है, आज हमारे एजेंडे को, हमारी सियासत को ये नस्ल लीड कर रही है। 18 साल से 30-35 साल की उम्र के जो नौजवान हैं, उनका शऊर वो नहीं है जो शायद माजी में था, कहीं बढ़ के है। वो आज समझते हैं कि इंसानी हुकूक क्या हैं। उनके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, पूरी दुनिया को वो देखते हैं। और उनकी जो गुफ्तगू है, क्या वजह है कि आज मारंग बलोचिस्तान की आवाज़ बनी हुई है। रिवायती जो सरदार थे वो नहीं है बलोचिस्तान की आवाज़। पाकिस्तान के हर खित्ते के अवाम, हर खित्ते के नौजवान ये फैसला कर चुके हैं कि उनको वो हुकूक चाहिए जो बतौर इंसान उनका हक है, जो दुनिया का हर कानून, हर आइन उनको देता है। और उसमें शामिल है जमहूरियत, उसमें शामिल है कि उनका वोट जो है उसको गिना जाए, उनके वोट का तकद्दुस हो।
یہ فیصلہ پاکستان کی عوام کر چکی ہے اور پاکستان کی عوام کسی کو معاف نہیں کرے گی جو اس فیصلے سے روگردانی کرے گا، جو جمہوریت کی نفی کرے گا۔ تو آپ خاطر جمع رکھیے کہ پاکستان کا مستقبل جمہوری ہے، پاکستان کا مستقبل بنیادی حقوق پر استوار ہوگا، اس کے علاوہ کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ہیلو تو اس خط میں یہ بتائیے گا، ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ سیاست سے تمام لوگوں کو مائنس کیا جائے، دوسری جانب انہی کو خط لکھا جا رہا ہے جن کو آپ مائنس کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے کیا عوام کو آپ پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ دوسرا یہ کہ اس خط کا ہوا کیا، کس کس کو خط لکھے، اس پہ رپلائی کیا آیا؟ دیکھیے، عمران خان نے قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑا ہے، اداروں کے ضمیر کو جھنجھوڑا ہے، وہ پاکستان کی قومی آواز کے سب سے مضبوط میں سمجھتا ہوں ترجمان ہیں۔ خط اس لیے نہیں لکھا کہ ہم کسی کو دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ سیاست پہ مداخلت کرو، مداخلت تو ہے، ایک راستہ ہے جو آئین کی جانب جاتا ہے، جو بنیادی حقوق کی جانب جاتا ہے، اس راستے پہ کون کھڑا ہوا ہے ہمارا راستہ روکے ہوئے؟ ہم نے اسی کو کہنا ہے نا کہ راستے سے ہٹ جاؤ۔ اس سے زیادہ عمران خان نے کچھ نہیں کہا۔ عمران خان نے کہا ہے اپنا جو تمہارا آئینی کردار ہے وہ ادا کرو، اپنی آئینی حدود میں واپس جاؤ، اپنے حلف کی پاسداری کرو۔ عمران خان نے یہ کب کہا ہے کہ آؤ ہمیں حکومت دے دو، ہم تمہارے ساتھ مل کے بیٹھنا چاہتے ہیں؟ بالکل یہ نہیں کہا۔ ہم اس قوت کو جو ہمارے آئین پر، ہمارے قانون پر حاوی ہے، اس قوت کو یاد دلا رہے ہیں۔ قائد اعظم کا فیصلہ کیا تھا؟ اس ملک کے آئین کا فیصلہ کیا ہے؟ کہ ان لوگوں نے، ان اداروں نے اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا ہے، اس کے علاوہ ہم ان سے کوئی مکالمہ نہیں کر رہے۔ عمران خان نے اس سے ہٹ کر کچھ بھی نہیں کہا کہ اپنی آئینی حدود میں واپس جاؤ۔ میرا سوال یہ، اس پہ میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہی خط عمران خان نے چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بھیجا ہے، اور ہم جب ملاقات اب ہوئی تھی چیف جسٹس کے ساتھ ہماری اپوزیشن کی، تو چیف جسٹس نے ہمیں کہا کہ انہوں نے آئینی بینچ میں اس خط کو بھیج دیا ہے۔ اب ہم توقع کرتے ہیں کہ آئینی بینچ اس کو جو ہے بطور ایک پٹیشن کے تصور کرتے ہوئے اس کا وہ معائنہ کرے گی، اور اس پر جو ہے وہ اپنا سو موٹو یا اپنا پٹیشن کے ذریعے سے 184(3) میں کارروائی کرے گی، تاکہ قانون، آئین اور قانون کے دائرہ حدود و قیود کے اندر جو ہے ان کو رکھ کر جو ہے معاملات کو آگے چلایا جائے۔ سر میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، وہاں امن و امان کی صورتحال دوسرے صوبوں سے بہتر نہیں ہے تو بدتر ضرور ہے۔ اب 15 سال سے تقریباً وہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت ہے، جن کی وجہ سے وہاں حالات خراب ہے۔ آپ کے دور حکومت میں پی ٹی آئی نے ان لوگوں کے ساتھ کابل میں جا کے مذاکرات کیے جو آج پاکستانی شہریوں کے لیے پورا صوبے میں نہیں بلکہ پورا ملک میں جو ایک پھر ایک وبائی صورتحال اختیار کر گئی ہے۔ دیکھیں، آپ نے جو بات کی ہے، سب سے پہلے تو خیبر پختونخوا کی امن و امان کی وجہ کیا ہے؟ خیبر پختونخوا میں جو اس وقت چیلنج ہے وہ آپ کی فارن پالیسی ہے، وہ آپ کی افغان پالیسی ہے۔ ہم متاثرین ہیں فارن پالیسی کی، جو وفاق نے پالیسیاں بنائی ہیں اس کی وجہ سے جو بارڈر ہے اس پہ ان کا کنٹرول نہیں ہے۔ ہمارا تو مطالبہ ہے کہ آپ فارن پالیسی کو چینج کروائیں۔ جب ہماری حکومت تھی پاکستان میں، جب عمران خان وزیر اعظم تھا، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بلکہ میں پورا آپ کے ساتھ کہ کون سا ڈرون اٹیک ہوا تھا، کون سا دھماکہ ہوا تھا، یا کون سا ایسا لا اینڈ آرڈر سچویشن؟ کیونکہ ہماری بالکل وہاں افغانستان کے ساتھ اپنے ایک ٹریڈ کی پالیسی کو پروموٹ کیا۔ ہم نے سینٹرل ایشین رشین اسٹیٹ تک اپنا بزنس ایکسٹینڈ کیا، اور ہم نے افغانستان کے ساتھ ایک دوستانہ تعلقات رکھے۔ ابھی سب سے پہلے جب تک وفاق کی حکومت اپنی افغانستان پالیسی پہ نظر ثانی نہیں کرے گا، وہاں مشکلات ہوگی۔ وہ جو اس وقت خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن اپنی لوکل وجہ سے نہیں ہے، وہ فارن پالیسی اور افغان پالیسی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ عبدالرزاق ابڑو نام ہے میرا۔ سلمان اکرم راجہ سے سوال ہے۔ سلمان صاحب ادھر جی، آپ نے بتایا کہ آپ کی فریکوینٹ ملاقاتیں ہوتی ہیں عمران خان، آپ کی فریکوینٹ ملاقاتیں ہوتی ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ۔ یہ بتائیے کہ کبھی آپ کو یہ محسوس ہوا کہ ان کے پاس کوئی ریئلائزیشن ہو
کہ اقتدار میں ان سے فلاں غلطیاں ہوئیں جو ان سے نہیں ہونی چاہیے تھی؟ دیکھیے، عمران خان صاحب نے یہ وہاں جو میڈیا کے دوست ہوتے ہیں اڈیالہ جیل میں، ان سے گفتگو کرتے ہوئے کئی بار یہ کہا ہے کہ میں نے جو اعتماد کیا تھا، میں یہ سمجھا تھا کہ یہ ملک کے مفاد میں میری رہنمائی کریں گے، میں سمجھتا تھا کہ یہ لوگ جو ہیں واقعتاً وہ سمجھ رکھتے ہیں جس سے میں فائدہ اٹھا سکتا ہوں، میرا وہ اعتماد جو تھا اس کو ٹھیس پہنچی۔ یہ بار بار وہ کہہ چکے ہیں، اور یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھ چکے ہیں کہ آئندہ کی جو حکومت ہوگی، آئندہ پاکستان کی کوئی بھی حکومت ہو، پی ٹی آئی کی حکومت ہو، اس کو فیصلے خود کرنے ہوں گے، ان کو اس حکومت کو فیصلوں کے لیے کسی پہ اعتبار نہیں کرنا ہوگا، کسی ادارے پہ اعتبار نہیں کرنا ہوگا۔ یہ بات وہ کئی بار کہہ چکے ہیں۔ سر، میرے دو سوالات ہیں۔ ایک تو آئین کا تحفظ کا نعرہ لے کے آپ نکلے ہیں، بڑی اپریشیٹ کرنے کی بات ہے، آئی اپریشیٹ یو، پر آئین کا جو تحفظ ہے وہ تو میرے خیال میں سیکنڈری سٹیپ ہے، لیکن آپ کا جو آئین ہے وہ جتنا پلیوٹڈ ہے، ہر ڈکٹیٹر کی انسرشنز آپ نے آئین میں رکھی ہے۔ پہلے تو میرے خیال میں آئین کو پیوریفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ہر ڈکٹیٹر کے سارے انسرشنز کو آپ پولیٹیشنز نے مینٹین رکھا، پہلے تو میرے خیال میں ان کو پیوریفائی کر۔ دوسرا سوال یہ ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب، میں آپ پہ اعتبار کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو آپ نے ریڈ کیا ہے اور صحیح ریڈ کیا ہوگا، لیکن سوال یہ ہے کہ جو فیڈریشن محمود خان اچکزئی کو چاہیے، جو فیڈریشن کھوسا صاحب کو چاہیے، کیا پی ٹی آئی باضابطہ طور پہ اعلان کرے گی کہ پاکستان کو ریئل فیڈریشن کرنے کے لیے ہم جا رہے ہیں؟ جب تک یہ ایشورنس نہیں ہوگی تو سندھ، بلوچستان، کے پی آپ کے اوپر بلیو کیسے کرے گا؟ دیکھیے، کچھ آپ کی بات سمجھ سکا ہوں، کچھ نہیں سمجھ سکا۔ جہاں تک تعلق ہے آئین میں جو آلائشیں داخل ہوئیں غیر جمہوری ادوار میں، مارشل لاء کے ادوار میں، وہ آپ کا بالکل درست ہے اس جانب توجہ دلانا۔ کچھ حد تک، بلکہ بڑی حد تک 18ویں ترمیم جو 2010 میں ہوئی اس میں ان چیزوں کو نکالا گیا، لیکن مکمل طور پہ نہیں نکالا گیا، کچھ چیزیں اب بھی موجود ہیں۔ دیکھیے، سر دست تو ہم نے تقاضا یہ کرنا ہے کہ جو ہمارا آئین ہے، جو ہمارا قانونی نظام ہے، اس کو تو نافذ العمل کرو نا۔ ایک دفعہ جمہوریت ملک میں آ جاتی ہے اور صحیح عوام کے نمائندے پارلیمان میں آ جاتے ہیں تو جو بات آپ کر رہے ہیں وہ ممکن ہوگی۔ یہ تو بات اس وقت ممکن ہی نہیں ہے، جبکہ پارلیمان جو ہے اگر عوام کی نمائندہ نہیں ہے تو عوام کی خواہشات کے مطابق آئین میں ترمیم بھی ممکن نہیں ہے۔ پہلے وہ آئین بحال کرو جو ہے۔ اور دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، اس آئین میں بہت وہ حقوق صوبوں کو دیے گئے ہیں جو صوبوں کو نہیں دیے جاتے۔ معدنیات کے حوالے سے صوبے کا پہلا حق ہے، بالکل یہ ہمارے آئین میں لکھا ہے کہ کسی بھی صوبے میں جو معدنیات ہیں وہ 50% کم از کم حق اس صوبے کا ہے ان معدنیات پر۔ اگر ان کو نکال کر بیچا جاتا ہے تو جو رقم وصول ہوتی ہے وہ صوبے کی رقم ہے 50% کی حد تک، اس سے زیادہ بھی صوبے کو دیا جا سکتا ہے، لیکن کم از کم 50% تو صوبے کا ہے۔ اسی طرح صوبہ اپنی بجلی پیدا کر سکتا ہے، صوبہ اپنی بجلی کی ترسیل کا نظام خود بنا سکتا ہے۔ تو بہت سے ایسے حقوق ہیں۔ صوبے کا حق ہے تعلیم پر، صحت پر، صوبے کا حق ہے کہ جو ڈویزبل پول میں ٹیکس چاہتے ہیں ان میں ایک حصہ صوبے کو ملے، وہ متعین ہے آئین میں۔ تقریباً 60% جو ہمارا سیلز ٹیکس ہے، انکم ٹیکس ہے، کسٹمز ڈیوٹی ہے، ایکسائز ڈیوٹی ہے، اس کا تقریباً 60%، اگرچہ 100% جمع تو وفاق کرتا ہے لیکن 60% صوبوں کو جاتا ہے، 57.5%۔ تو اتنے بڑے حقوق اس وقت آئین میں موجود ہیں جو صوبوں کو نہیں دیے جا رہے، ان کے حوالے سے بات کو موڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فائنانس کمیشن ایوارڈ کتنے عرصے سے نہیں ہوا، جو ہائیڈرو پاور کی رائلٹی ملنی چاہیے صوبوں کو، بالخصوص صوبہ خیبر پختونخوا کو، وہ نہیں مل سکی ابھی تک۔ تو بہت سے ایسے حقوق ہیں جو آئین میں دیے گئے ہیں لیکن وہ صوبوں کو نہیں دیے جا رہے۔ صوبوں پر عملاً آپ نے اجارہ داری قائم کر دی ہے غیر منتخب قوتوں کی۔ بلوچستان اس کی سب سے دلخراش مثال ہمارے سامنے ہے۔
جی بس آخر میں اپنے صدر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مہمانوں کا شکریہ بھی ادا کریں اور اختتامی کلمات نوازیں. جناب فاضل جمیلی صاحب. بہت شکریہ سہیل افضل خان. ہم ویلکم تو پہلے ہی کر چکے جتنے بھی ہمارے سیاسی اکابرین کراچی پریس کلب تشریف لائے, اور جو یہاں گفتگو ہوئی وہ بھی انسائٹ آپ نے سن لیا, اور خاص طور پہ پیکا کے حوالے سے جو ہمارے کنسرن ہیں میڈیا کے, اس کو بھی ایڈریس کیا. کھوسا صاحب نے بھی, سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی, اور اچکزئی صاحب نے بھی. اور آپ جو کنونشن کرنے جا رہے ہیں یقینی طور پہ اس میں ہماری تنظیمیں ضرور شریک ہوں گی, اور ہم کوشش کریں گے کہ کراچی پریس کلب سے بھی وہاں کوئی نمائندگی ہو. ہم نے اس حوالے سے ایک تو راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کی تھی جس میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو ہم نے یہاں مدعو کیا تھا, اور وہ بیسیکلی ایک طرح سے جو پیکا کی جتنی بھی امینڈمنٹ ہوئی ہیں ان کی جانکاری کے حوالے سے تھا کہ آپ کو خود آگاہی ہونی چاہیے کہ کیا کیا اس میں چیزیں انہوں نے رکھ دی ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے ایک کنسلٹیٹو میٹنگ کی, اور جس میں یہ طے ہوا کہ ہم 1 مارچ کو ایک بڑا کنونشن کراچی پریس کلب میں منعقد کریں گے. تو میں آج کی اس پلیٹ فارم سے یہ فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ تمام اکابرین سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر اس وقت آپ کی کراچی میں موجودگی ہو اچکزئی صاحب, تو ہمیں بڑی خوشی ہوگی کہ یہ جو جتنی بھی اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں, کیونکہ جو اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی, یہ دونوں آپس میں مل گئی ہیں, اور انہوں نے بہت ہی افراتفری میں اور جلد بازی میں یہ امینڈمنٹ لائے ہیں, اور بیہائنڈ دا ڈور تو اپنی مجبوریوں کا اظہار کرتے ہیں, لیکن عملی طور پہ وہ اس پورے جرم میں وہ شریک ہو چکے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا جو ایک براڈر ہم کنسنسس بنائیں جس میں پولیٹیکل پارٹیز بھی ہوں, سول سوسائٹی بھی ہو, ہیومن رائٹس کی بھی تنظیمیں ہوں, اور ہماری جو میڈیا کی یا صحافیوں کی جتنی تنظیمیں ہیں. اور خاص طور پہ ہم نے اس کنونشن کا عنوان صرف صحافت کی آزادی نہیں رکھا, ہم نے اس میں 2-3 چیزیں رکھی ہیں کہ صحافت کی آزادی, عدالت کی آزادی, سیاست کی آزادی اور جمہوریت کی آزادی. یہ ساری چیزیں اس میں ہم نے رکھی ہیں. تو اس میں جتنا بھی سیگمنٹ آف سوسائٹی کے ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اگر اس میں شریک ہوں گے تو ہم بیک آواز ہو کر اس کالے قانون کو نہ صرف واپس کرنے پہ ان کو مجبور کریں گے, بلکہ اور بھی جتنی ہماری سپیس انہوں نے آہستہ آہستہ چھین لی ہے تو وہ ہم واپس کیپچر کرنے میں کامیاب ہوں گے. آپ تمام اکابرین کا ایک بار پھر شکریہ, بہت مہربانی.